शाही ये जो छापा पड़ा है अड्डे पर और काफ़ी ज़्यादा सोशल मीडिया पर खबरें गर्दिश कर रही हैं कि 2 शूटर गिरफ्तार हो गए हैं। वो 2 शूटर कौन से हैं? जस्टिस फॉर जावेद इकबाल। पुलिस के नजदीक कोई भी उनका दोस्त नहीं है, क्रिमिनल कोई दोस्त नहीं है। हम जैसे कमजोर लोग सब पुलिस के दोस्त हैं। कि डीआईजी इन्वेस्टिगेशन ज़िशान रजा साहब ने टीमें तश्कील देके लाहौर से बाहर भेज भी दी हैं और अब तक तो रेड रूड हो भी गए होंगे जब ये प्रोग्राम लगेगा। आज से पहले आपने इतनी आसानी से पुलिस वाले को गिरफ्तार करते देखा था कभी? पहले तो ये मेरा भी सवाल है इदारों से कि आपकी बहुत बड़ी क्रेडिबिलिटी बन गई हुई है। इस वक्त हर बंदा जिसकी जेब भी कट जाए ना, वो कहता है मेरा सीसीडी का नंबर दे दो। बिल्कुल। जिसकी प्रॉपर्टी पे कब्जा वो सीसीडी का नंबर मांगता है। तो बराहे करम आप लोगों से इल्तमास है कि इस तरह का डबल स्टैंडर्ड ना रखें। ये मेरी भी रिक्वेस्ट है इदारों से। पुरानी पुलिस ने वर्दी पे धब्बे लगाए हैं ना, ये वाली पुलिस के बेहतरीन डिटर्जेंट की वजह के साथ ये धब्बे धोएगी। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं सोचता पाकिस्तान और मैं हूं मुर्तज़ा भट्टी। नाजरीन, कल रात को खबरें गर्दिश करती हैं कि अमीर बिलाल टीपू के डेरे पर पुलिस का छापा पड़ता है और वहां से मुबैना तौर पर कहा जा रहा है 2 शूटर गिरफ्तार हुए हैं। कौन थे वो शूटर और क्या ये रेड जो है सीसीडी ने की या फिर इन्वेस्टिगेशन पुलिस ने की? मेरे साथ इस वक्त सीनियर सहाफ़ी सैयद फुरकान शाह साहब मौजूद हैं। इनसे जानते हैं कि ये छापा क्यों पड़ा। अस्सलाम वालेकुम शाह जी। जी वालेकुम सलाम। शाह जी, ये जो छापा पड़ा है अड्डे पर और काफ़ी ज़्यादा सोशल मीडिया पर खबरें गर्दिश कर रही हैं कि 2 शूटर गिरफ्तार हो गए हैं। वो 2 शूटर कौन से हैं? 2 शूटर नहीं गिरफ्तार हुए, 3 मुजतबा अफराद गिरफ्तार हुए हैं। मुजतबा कहते हैं मशकूक अफराद, 3 जिनको पुलिस को शक गुजरा कोई भी, वो गिरफ्तार हुए हैं। और ये रेड की है डीएसपी इन्वेस्टिगेशन इचरा कमर अब्बास साहब ने। मेरे वो भाई हैं, बड़े एक दरवेश आदमी हैं, बड़े एक प्यारे दोस्त हैं और एक परफेक्ट पुलिस ऑफिसर है। ये उन्होंने रेड की है, बड़ी भरपूर रेड की है। और इसका मकसद मैं आपको बताऊं क्या था जी? जस्टिस फॉर जावेद इकबाल। अच्छा। हाँ जी, पुलिस सबको जस्टिस अब देने के मूड में आ गई है। पुलिस के नजदीक कोई भी उनका दोस्त नहीं है, क्रिमिनल कोई दोस्त नहीं है। हम जैसे कमजोर लोग सब पुलिस के दोस्त हैं। आपका कहने का मतलब है कि जिस तरह तिफी भट्ट की हलाकत के बाद लोगों ने ये कहना शुरू कर दिया कि अमीर बिलाज का इंसाफ हो गया, जस्टिस हो गया, अब आप कह रहे हैं कि जावेद भट्ट को भी इंसाफ मिलेगा? बिल्कुल मिलना चाहिए। आप क्या चाहते हैं, नहीं मिलना चाहिए? मिलना चाहिए, बिल्कुल। तो दे रही है पुलिस, हो गई है शुरू। क्योंकि अब मैं आपको एक और आपके प्रोग्राम की वसातत से बता दूं कि डीआईजी इन्वेस्टिगेशन ज़िशान रजा साहब ने टीमें तश्कील देके लाहौर से बाहर भेज भी दी हैं और अब तक तो रेड रूड हो भी गए होंगे जब ये प्रोग्राम लगेगा। तब भी कोई नई खबर आएगी तो मैं आपको वो भी दूंगा। अच्छा शाह जी, आपने अभी कहा है कि टीमें भेज दी हैं, किसके लिए भेजी हैं? किसको तलाश कर रही हैं, अमीर फतेह को या वो अरब भट्टी जो अभी तक मंजर से गायब है शुरू से? दोनों को। अरब भट्टी और मीर फतेह को ढूंढने के लिए टीमें चल पड़ी हैं, निकल गई हैं, शहर से बाहर चली गई हैं। अच्छा, ये जब रेड हुई तो काफी ज्यादा सोशल मीडिया पर यह भी शोर शराबा हुआ कि ये सीसीडी ने की है। इस पर आपके पास क्या इतराज? अभी तक सीसीडी के पास ये केस नहीं गया। उनके जो बेटे हैं मरहूम जावेद भट्ट साहब के, वो उन्होंने कि एक मुबैना इतला के मुताबिक डीआईजी इन्वेस्टिगेशन को कोई एप्लीकेशन वगैरह मूव की है, तो वो भी अंडर प्रोसेस है। बात जब तक अंडर प्रोसेस है तब तक दूसरी पुलिस भी पूरा तनदही से काम करेगी और पूरा जोर लगाएगी इनको अरेस्ट करने में। अच्छा, ये मैंने आपके ही प्रोग्राम में सुना था कि ये सीसीडी के पास केस चला गया, मतलब है कि सीसीडी के पास अभी तक पहुंचा गया नहीं, अंडर प्रोसेस है। अंडर प्रोसेस है। अब सोशल मीडिया पर एक चीज और बहुत गर्दिश कर रही है कि जो आम बंदा है उसको तो सीसीडी फौरी हाफ फ्राई फुल फ्राई वाले मामला तो हो रहे हैं, लेकिन जो वर्दी के अंदर इस तरह की हरकत करता है, जैसे ये हाल ही में एक सब इंस्पेक्टर साहब ब्रिगेड जो है वो शादरा वाला वाकया, हाँ जी, तो उसको सीसीडी ले गई है। अच्छा, आज से पहले आपने इतनी आसानी से पुलिस वाले को गिरफ्तार करते देखा था कभी? पहले तो नहीं देखा ना, देख रहे हैं ना, तो बाकी भी देखेंगे। उसका जो अलग है, उसको सीसीडी ले गई है। उसने 4 वारदातें की हैं एक ही बंदे के साथ अक्टूबर के महीने में। तो सीसीडी अब ये भी तो चेक करेगी कि भाई बाकी 11 महीने तुम किस किस से वारदातें करते रहे हो। अच्छा, सुनने में ये भी आया शाही कि ये शदारा के अंदर ही 3 मुबैना लोग सामने आए हैं
کے ساتھ یہ مختلف ماہ میں ڈکیٹیاں کرتا رہا ہے اور 2-3 سال سے لگاتار ان کے ساتھ ڈکیٹیاں ہو رہی ہیں. یہ بھی ادھر کا رہنے والا ہے. اس کو جو ڈکیتی جون سی ہوتی ہے نا، میری بات یاد رکھیے گا، چوری بھی انفارمیشن کے بغیر نہیں ہوتی، ڈکیتی تو بالکل انفارمیشن کے بغیر نہیں نہ ہوتی. آپ کو کیا پتا ایک بندہ روڈ پہ بیگ پہن کے جا رہا ہے، اس کے بیگ میں روئی ہے، پیسے ہیں، کیا ہے، لیپ ٹاپ ہے، وہ تو انفارمر ہے کوئی بیچ میں جس نے انفارمیشن دی ہے، جس کی وجہ سے یہ ڈکیتی 4 دفعہ ایک ہی بندے کے ساتھ تقریباً 17 لاکھ روپے مختلف اوقات میں اس سے چھین لیا گیا. آپ کے کہنے کا مطلب ہے گھر کا کوئی بیتی ہے. گھر کا بیتی لنکا ڈھائے. اچھا شاہ جی، آپ کو پتا ہے جیسے ایک وہ موٹر وے پر پٹرولنگ پولیس والے نے خاتون کو نازیبا حرکت کی تھی اور وہ ویڈیو وائرل ہوئی، اس کے بعد اس کو گرفتار کیا گیا. عوام سوشل میڈیا پر یہ سوالات کر رہی ہے کہ ابھی تک اس کا گھوڑا فل فرائی کیوں نہیں ہوا. ہاف فرائی ہونا تھا تو یا اس کے ہاتھ کے ساتھ کچھ ہونا چاہیے تھا یا کچھ اور. تو یہ میرا بھی سوال ہے اداروں سے کہ آپ کی بہت بڑی کریڈیبلٹی بن گئی ہوئی ہے. اس وقت ہر بندہ جس کی جیب بھی کٹ جائے نا، وہ کہتا ہے میرا سی سی ڈی کا نمبر دے دو. بالکل. جس کی پراپرٹی پہ قبضہ وہ سی سی ڈی کا نمبر مانگتا ہے. تو براہ کرم آپ لوگوں سے التماس ہے کہ اس طرح کا ڈبل سٹینڈرڈ نہ رکھیں. یہ میری بھی ریکویسٹ ہے اداروں سے. آپ کو کیا لگتا ہے اس کے ساتھ وردی کی وجہ سے معاملات نہیں ہو رہے یا کوئی اور معاملہ ہے؟ مائٹ بھی پاسبل بیچ میں کوئی ایسی بات نکل آئی ہو کہ اس کا ابھی تک یہ کام نہیں ہوا. ہاں، کوئی بعض اوقات نا ہم نے تصویر کا ایک رخ دیکھا ہے نا، دوسری طرف سے دیکھیں گے تو میں بھی پاسبل تصویر کا دوسرا رخ کوئی ڈیفرنٹ ہو. ٹھیک ہے. اچھا شاہ جی، یہ بھی کہا جا رہا ہے سوشل میڈیا پر بہت ساری ان واقعات کو لے کر باتیں ہو رہی ہیں کہ سی سی ڈی ان لوگوں کو ان کا گھوڑا فل فرائی کرتی ہیں جو عادی مجرم ہے، جو آتوں سے مجبور ہے، جو اکا دکا دفعہ کاروائی کرتا ہے اس کو مائنر سے. نصیحت بھی تو دینی ہے نا. اب دیکھیں کہ ایک بندے نے پہلی دفعہ ہی کوئی حرکت کی ہے، موقع دینا چاہیے. ٹھیک ہے. مذہبی پوائنٹ آف ویو سے بھی ہے نا کہ ایک آدھا موقع دے دینا چاہیے. ایک آدھا موقع اگر اسے دے دیا گیا تو چیک کر لیں گے، کیونکہ ہمیں یہ لگتا ہے کہ وردی کی وجہ ممکن ہے بیچ میں وجہ کوئی اور ہو. اب جون سا ہے نا، یہاں پہ آپ کو ایکویلٹی ملے گی. جو پرانی پولیس نے وردی پہ دھبے لگائے ہیں نا، یہ والی پولیس کے بہترین ڈٹرجنٹ کی وجہ کے ساتھ یہ دھبے دھوئے گی اور بہترین قسم کا پولیس کا کریکٹر بلٹ اپ ہوگا اور جسٹس پولیس ہی دے گی سب کو، عدالتوں میں لوگوں کو پیش کرے گی اور پولیس اب یہ ثابت کرے گی کہ یہ پولیس دوسری پولیس سے چینج ہے. اچھا شاہ جی، ایک جب سے پنجاب میں سی سی ڈی کی ایکٹیویٹی ہو رہی ہے، خاص کر جب سے تیفی بٹ کی ہلاکت کا معاملہ ہوا ہے، باقی صوبے کی عوام جو ہے ہماری ویڈیوز کے نیچے آ کے بہت سارے کمنٹس کر رہی ہیں کہ ہمارے صوبے کے اندر سی سی ڈی کب آئے گی. میری تو گزارش ہے وزیر اعظم صاحب سے کہ سی سی ڈی پورے پاکستان میں بنا دیں، لیکن ایک گزارش میری ذاتی اور ہے. وہ کیا؟ اس کا ہیڈ سہیل ظفر چٹھا صاحب ہی ہوں. سر، جس طرح کل ایک خبر بریک ہوئی کہ این سی سی آئی اے کے ملازمین افسران کو رشوت پر گرفتار کیا گیا ہے، تو آپ کیا سمجھتے ہیں اس کی وجہ سے ڈکی بھائی کو کوئی ریلیف ملے گا؟ اس کا مجھے نہیں پتا، لیکن ملک میں بڑا ریلیف ملے گا. یہ جو کرپٹ افسران ہیں نا، جو منتھلیاں لیتے ہیں، جو اس طرح کے ناجائز جھوٹے پرچے دے کے طمع نفسانی کی خاطر، ان کو بڑا ریلیف ملے گا. عوام اب سکھ کا سانس لے گی. اس طرح کی اب کرپشن کرنے سے پہلے کچھ سوچے گا. اس سے پہلے کبھی ایسا دیکھا یا سنا تھا؟ نہیں، اتنا بڑا افسر گرفتار ہو گیا اور کٹھے 9 بہت مہربانی شاہ جی. ناظرین، آپ اس پروگرام کے بارے میں کیا رائے رکھتے ہیں؟ آپ کو کیا لگتا ہے کہ جسٹس فار جوید بٹ اب ہونے جا رہا ہے، اور آپ اس بارے میں کیا رائے رکھتے ہیں؟ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں ضرور کیجیے گا. اسی کے ساتھ مجھے اور شاہ صاحب کو دیجیے گا اجازت. اللہ حافظ.